बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट फ़रहान अफ़ज़ल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फ़रहान अफ़ज़ल फूड चस्का। और आज हम बनाएंगे मिक्स वेजिटेबल पुलाव। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही आसान तरीका है बनाने का। आइए इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में हाफ़ कप ऑयल का लिया है। उसके बाद इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने एक तेज़पात लिया है, वो इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद ज़ीरा, दालचीनी, छोटी इलायची, काली मिर्च, लौंग, ये मसाले इसमें ऐड कर देंगे। मसाले ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह भून लेंगे। ये देखें माशाल्लाह, इसको अच्छी तरह भूनने के बाद इसमें हमने 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट वो ऐड कर देना है। लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह भून लेंगे। ये देखें माशाल्लाह, इससे एक तो खुशबू बहुत प्यारी आएगी, एक टेस्ट बहुत प्यारा बन जाएगा। इसके बाद इसको 2 से 3 मिनट भूनने के बाद हमने 2 अदद मीडियम साइज़ प्याज लिए हैं, उनको काट लिया है, वो इसमें ऐड कर देंगे। प्याज ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह भून लेंगे। प्याज को, प्याज का जो कलर है वो ज़्यादा डार्क नहीं करना, लाइट ब्राउन करना है। इसको लाइट ब्राउन होने तक इसको भून लेंगे। ये देखें माशाल्लाह। इसके बाद हम 1 प्याली पानी की ऐड करेंगे ताकि प्याज जो वो जले ना। पानी ऐड करने के बाद इसको 1 से 2 मिनट भूनेंगे। 1 से 2 मिनट भूनने के बाद इसमें हमने टमाटर लिए हैं, ये देखिए 2 अदद, वो इसमें ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद इसको 2 मिनट भून लेंगे। टमाटर को 2 मिनट भूनने के बाद इसमें हमने मटर लिए हैं 1 पाव, उसके दाने निकाल लिए हैं। दाने निकालने के बाद इसमें ऐड कर देंगे। और हमने 2 अदद गाजरें ली हैं, उनको इस साइज़ में काट लिया है, वो इसमें ऐड कर देंगे। और इसको अच्छी तरह चम्मच की मदद से मिक्स करेंगे और इसको 2 से 3 मिनट भूनेंगे। इनको ज़्यादा नहीं भूनना, 2 से 3 मिनट भूनना है इनको। ये देखें माशाल्लाह, इसको 2 से 3 मिनट भूनने के बाद ये देखें माशाल्लाह, ये सॉफ़्ट हो गई हैं। जैसे ही गाजर और मटर थोड़ी सी सॉफ़्ट होंगी, इसमें हमने 1 प्याली दही ली है, वो इसमें ऐड कर देंगे। दही ऐड करने के बाद इसको 2 से 4 मिनट पकाएंगे ताकि ये जो दही का पानी है वो खुश्क हो जाए और हमारी गाजर और ये मटर हैं वो अच्छी तरह गल जाएं। ये देखें माशाल्लाह। इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे 2 चम्मच, 1 चम्मच कुटी हुई सुरख मिर्च, 1 चम्मच पिसा हुआ धनिया। मसाले ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और 1 से 2 मिनट इसको पकाएंगे। 1 से 2 मिनट पकाने के बाद ये इस हालत में आ जाएंगी। ये देखें माशाल्लाह, पानी इसका खुश्क हो गया है। इसके बाद हमने 2 मीडियम साइज़ आलू लिए हैं, उनको इस साइज़ में काट लेना है। आलू इसमें ऐड करने के बाद मिक्स करेंगे और 2 से 3 मिनट और पकाएंगे ताकि हमारे जो आलू हैं वो गल जाएं। ये देखें माशाल्लाह। इसके बाद हमने
4 پیالی پانی کی ایڈ کرنی ہے اس میں، یہ والی، کیونکہ 2 پیالی ہم نے چاول لی ہیں، چاول سے ڈبل ہم نے پانی ایڈ کرنا ہے۔ 2 پیالی اگر چاول لیے ہیں تو 4 پیالی ہم نے پانی اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، چاولوں کا ڈبل آپ نے پانی ایڈ کرنا ہے۔ اگر 1 پیالی چاول لیے ہیں 2 پیالی پانی ایڈ کرنی ہے۔ میں نے 2 پیالی چاول لیے ہیں، اس لیے میں نے 4 پیالی پانی ایڈ کر دیا ہے۔ پانی ایڈ کرنے کے بعد اس کو پکنے دیں گے پانی کو، اور جوش آنے دیں گے۔ جیسے ہی اس میں بوائل آ جائے گا اس کو ڈھانپ کر پکانا ہے۔ اس کو ڈھانپ دیں گے 2 سے 3 منٹ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس میں بوائل آ گیا ہے پانی میں۔ جیسے ہی پانی میں بوائل آ جائے گا، یہ جو ہم نے چاول بھگو کر رکھے ہوئے تھے، آدھا گھنٹہ پہلے چاول بھگو کے رکھ دیں گے، وہ اس میں ایڈ کر دیں گے، اور اس کا پانی خشک ہونے تک اس کو پکائیں گے۔ اس کو اچھی طرح چمچ کی مدد سے مکس کریں گے اور 2 سے 3 منٹ اس کو پکنے دیں گے، اور اس کو ڈھانپ کر پھر پکانا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ڈھانپ کر، اس سے ایک تو چاول اچھی طرح گل جائیں گے اور اس کا پانی کافی حد تک خشک ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ پانی اس کا کافی حد تک خشک ہو گیا، دیکھیں ماشاءاللہ، اور خوشبو کتنی پیاری آ رہی ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، اس کو 1 سے 2 منٹ ابھی اور پکائیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ پانی کافی حد تک خشک ہو گیا ہے۔ اب اس کو ڈھانپ کر تقریباً 10 سے 15 منٹ دم دیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ 10 سے 15 منٹ ہو گئے ہیں، اور دیکھیں ماشاءاللہ کتنے پیارے کھلے کھلے چاول تیار ہو گئے ہیں۔ مکس ویجیٹیبل پلاؤ بہت ہی ٹیسٹی بنا ہے ماشاءاللہ۔ دیکھیں ایک ایک چاول کا دانہ ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اس کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میری ریسپی کو ضرور ٹرائی کرنا۔ جس کو میری ریسپی پسند آئی ہو لائک اور شیئر ضرور کیا کرو۔ سبسکرائب کا بٹن دبا کر بیل آئیکن کا بٹن دبایا کرو، تاکہ میرے آنے والی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کرو۔ دوبارہ پھر ملیں گے ایک نئی ریسپی کے ساتھ۔ اس وقت تک اللہ حافظ۔